अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ख्वाबों की इस पुरअसरार और दिलचस्प दुनिया में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। ख्वाब हमारी ज़िंदगियों का एक ऐसा पहलू है जो बसा औकात हमें आने वाले हालात से बाखबर करते हैं या हमारी बातनी कैफियत की तर्जुमानी करते हैं। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे ख्वाब की ताबीर पर तफसील से गुफ्तगू करेंगे जो अक्सर लोगों को आता है, और वो है ख्वाब में बकरी देखना। इस्लामी तारीख और ख्वाबों की ताबीर के इल्म में जानवरों को देखना ख़ास अहमियत रखता है, और बकरी का जिक्र तो मुतअद्दिद जगहों पर खैर व बरकत, रिज़्क़ की फरावानी और अंबियाए कराम की सुन्नत के हवाले से मिलता है। ख्वाब में बकरी देखना आम तौर पर एक निहायत मुबारक और नेक शगुन तसव्वुर किया जाता है, लेकिन इसकी मुख्तलिफ हालतें और कैफियत इसकी ताबीर को मुकम्मल तौर पर बदल सकती हैं। अगर हम मजमूई तौर पर बात करें तो ख्वाब में बकरी रिज़्क़, मालो दौलत, औलाद और एक नेक सीरत बाहया खातून की अलामत समझी जाती है। अगर आपने ख्वाब में एक खूबसूरत, सेहतमंद और तंदुरुस्त बकरी देखी है तो इसका वाज़े मतलब ये है कि आपकी ज़िंदगी में खुशहाली के दरवाजे खुलने वाले हैं और आपको गैब से ऐसा रिज़्क़ मिलेगा जिसकी आपको कतआन उम्मीद नहीं थी। ख्वाबों की ताबीर के अजीम माहिरीन, जिनमें इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह का नाम सरे फहरिस्त है, फरमाते हैं कि बकरी एक ऐसी नेमत है जो इंसान के घर में सुकून, इत्मीनान और बरकत का बायस बनती है। आइए अब मुख्तलिफ सूरतों और रंगों पर गौर करते हैं, क्योंकि हर रंग अपनी एक अलग कहानी सुनाता है। अगर कोई शख्स ख्वाब में सफ़ेद रंग की बकरी देखता है तो ये इस बात की कवी अलामत है कि ख्वाब देखने वाला शख्स ईमानदार, साफ दिल और सच्चा है, और उसके दिल में दूसरों के लिए खैरख्वाही के जज्बात कूट कूट कर भरे हुए हैं। सफ़ेद बकरी का देखना अक्सर नेक नामी, माशरे में इज़्ज़त की बुलंदी और पाकीज़ा हलाल रिज़्क़ के हसूल की तरफ इशारा करता है। ये इस बात की भी नवीद हो सकती है कि आपको मुस्तक़बिल करीब में कोई ऐसी खुशखबरी मिलेगी जो आपके दिल को देर पा सुकून पहुंचाएगी। दूसरी तरफ अगर आप ख्वाब में काली बकरी देखते हैं तो इसकी ताबीर थोड़ी मुख्तलिफ हो सकती है। काली बकरी आम तौर पर एक ऐसी शख्सियत की नुमाइंदगी करती है जो बहुत ज़्यादा मजबूत, साबिर और बाअसर हो, लेकिन बाज़ औक़ात ये ख्वाब इस बात की तरफ भी इशारा करता है कि आपको अपनी मंजिल पाने के लिए सख्त मेहनत और मुशक्क़त करनी पड़ेगी। कुछ ताबीर निगारों के नज़दीक काली बकरी एक ऐसी औरत की अलामत भी हो सकती है जो मिजाज में थोड़ी सख्त हो, लेकिन इससे आपको बड़ा फ़ायदा हासिल होगा। ख्वाब में बकरी का बच्चा देखना यानी मेमना देखना निहायत ही खुशबख्त ख्वाब समझा जाता है। अगर कोई शादीशुदा जोड़ा औलाद की तमन्ना रखता हो और वो ये ख्वाब देखे तो ये उनके लिए नेक, फरमाबरदार और सआदतमंद औलाद की बशारत है। बकरी का बच्चा मासूमियत, नई खुशी और मसरत की अलामत है, और ये जाहिर करता है कि आपके घर में कोई नई रौनक आने वाली है या आपका कोई ऐसा काम जो तवील अरसे से रुका हुआ था अब वो पाया तकमील को पहुंचने वाला है। अगर कोई कुमारा मर्द या औरत बकरी का बच्चा देखे तो इसका मतलब हो सकता है कि उसकी ज़िंदगी में किसी ऐसे रिश्ते का आगाज़ होने वाला है जो उसके लिए मुस्तकबिल में ज़हनी और क़ल्बी राहत का बायस बनेगा। एक और निहायत अहम सूरत ख्वाब में बकरी का दूध निकालना है। अगर आप देखते हैं कि आप अपने हाथों से बकरी का दूध धो रहे हैं तो ये खालिस हलाल रिज़्क़ कमाने और उसमें बेपनाह इजाफे की अलामत है। ये इस बात की तरफ वाज़े इशारा है कि आप अपनी मेहनत और लगन से मालो दौलत जमा करेंगे और आपके कारोबार या मुलाजमत में ऐसी बरकत होगी कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। अगर दूध वाफिर मकदार में है तो ये दौलत की रेल पेल की निशानी है, और अगर दूध निकालते वक्त आपको दिली खुशी महसूस हो रही है तो इसका मतलब है कि आपका ज़रिया माश आपको सिर्फ मादी फ़ायदा ही नहीं बल्कि ज़हनी सुकून भी फराहम करेगा। लेकिन यहाँ एक इंतबाह भी है कि अगर ख्वाब में बकरी का दूध निकालते वक्त दूध की जगह खून निकल आए या दूध का रंग और जायका ख़राब हो तो ये नाजायज़ माल की आमद या किसी आने वाली परेशानी की अलामत हो सकता है। ऐसी सूरत में इंसान को फौरी तौर पर अपने आमाल की इस्लाह करनी चाहिए और सदका देना चाहिए। ख्वाब में बकरी का गोश्त खाना भी एक आम ख्वाब है जिसकी ताबीर गोश्त की हालत पर मुनहसर है। अगर गोश्त पका हुआ, खुशबूदार और लजीज है तो ये खैर व मनफ़अत, बीमारी से मुकम्मल शिफा और दुश्मन पर फतह की दलील है। अगर कोई बीमार शख्स खुद को पका हुआ गोश्त खाते हुए देखे तो इसके लिए जल्द सेहत याबी की खुशखबरी है। ताहम अगर गोश्त कच्चा है या इसमें से बू आ रही है तो ये किसी की गीबत करने, किसी की पीठ पीछे बुराई करने या किसी के हक पर डाका डालने की तरफ इशारा करता है। कच्चा गोश्त खाना किसी अचानक आने वाली परेशानी या माली नुकसान का पेशखेमा भी हो सकता है, इसलिए इंसान को अपने मामलात और अपनी ज़ुबान की हिफाजत पर खुसूसी गौर करना चाहिए।
اگر آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ نے منڈی یا کسی جگہ سے بکری خریدی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی نئے اور منافع بخش کاروبار یا کسی نئے زندگی کے منصوبے کا آغاز کرنے والے ہیں جس میں آپ کو یقینی کامیابی ملے گی۔ بکری خریدنا گھر میں خوشحالی لانے کی طرف پہلا قدم مانا جاتا ہے۔ اس کے برعکس اگر آپ اپنی بکری بیچ رہے ہیں تو اس کی تعبیر آپ کی نیت پر ہے۔ اگر آپ نے کسی مجبوری کے تحت بیچی تو یہ عارضی مالی تنگی کی علامت ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ نے اسے تجارت کی غرض سے منافع پر بیچی تو یہ کاروبار میں بڑی تبدیلی یا بہتر مواقع ملنے کی نشانی ہے جو آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتے ہیں۔ بکریوں کا ایک بڑا ریڑھ دیکھنا بھی ایک بہت گہری تعبیر رکھتا ہے۔ اگر آپ خود کو بکریوں کے ایک بڑے ریڑھ کے درمیان پاتے ہیں یا آپ ان کی چرواہی کر رہے ہیں اور وہ بکریاں آپ کی فرما بردار ہیں تو یہ قیادت، حکمرانی اور بڑی ذمہ داری کی علامت ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو معاشرے میں، اپنے دفتر میں یا اپنے خاندان میں کوئی بڑا اور معزز مقام ملنے والا ہے اور لوگ آپ کی رائے اور فیصلوں کی قدر کریں گے۔ ریوڑ کا سکون سے چرنا آپ کی زندگی میں استحکام اور دائمی امن کی علامت ہے، جبکہ اگر بکریاں بے قابو ہو کر ادھر ادھر بھاگ رہی ہوں تو یہ آپ کی زندگی میں موجود کچھ انتظامی مسائل یا ذہنی بے چینی کی طرف اشارہ کرتا ہے جسے دور کرنے کی ضرورت ہے۔ کبھی کبھی لوگ خواب میں بکری کو ذبح کرتے ہوئے دیکھتے ہیں جس سے وہ پریشان ہو جاتے ہیں، حالانکہ اس کی تعبیر ہمیشہ بری نہیں ہوتی۔ اگر آپ اللہ کی رضا کے لیے یا قربانی کی نیت سے بکری ذبح کر رہے ہیں تو یہ بہت بڑی سعادت، گناہوں سے توبہ کی قبولیت اور بڑی سے بڑی پریشانیوں سے نجات کی علامت ہے۔ لیکن اگر خواب میں بغیر کسی خاص مقصد کے بکری ذبح کی جا رہی ہے یا اسے مرتے ہوئے دیکھا گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہو سکتی ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے گھر کے کسی فرد یا خادم پر غیر ضروری بوجھ ڈالے گا یا اسے کسی چھوٹے نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر کوئی شخص دیکھے کہ اس کے اپنے گھر کے اندر بکری اچانک مر گئی ہے تو یہ ایک انتباہی خواب ہو سکتا ہے جو کسی قریبی عزیز کی علالت یا کسی گھریلو دکھ کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ایسی صورت میں استغفار کرنا اور اللہ سے خیر مانگنا ضروری ہے۔ خواب میں پہاڑی بکری دیکھنا یا بکری کو پہاڑ کی بلندی پر چڑھتے ہوئے دیکھنا آپ کے بلند حوصلوں، ہمت اور عظیم کامیابی کی علامت ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ آپ زندگی میں انتہائی مشکل اور ناممکن نظر آنے والے اہداف کو حاصل کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں اور آپ کی مسلسل محنت جلد ہی رنگ لانے والی ہے۔ اگر خواب میں بکری آپ کو سینگوں سے ٹکر مارتی ہے یا آپ پر حملہ آور ہوتی ہے تو یہ اس بات کی علامت ہو سکتی ہے کہ آپ کا کسی با اثر یا ضدی شخص سے جھگڑا ہو سکتا ہے یا آپ کو اپنے کام کی جگہ پر کسی کی سخت مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایسے میں آپ کو صبر اور حکمت سے کام لینا چاہیے۔ آخر میں یہ بات ذہن نشین کرنا نہایت ضروری ہے کہ خوابوں کی تعبیر انسانی حالات، اس کی کیفیات، وقت اور نیت کے مطابق بدل سکتی ہے۔ خواب میں جو کچھ بھی دیکھا جائے اسے ہمیشہ مثبت پہلو سے لینے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ ہمارے حق میں کیا بہتر ہے اور کیا نہیں۔ اگر آپ کا خواب اچھا ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں اور اسے اپنے قریبی خیر خواہوں کے علاوہ کسی کو نہ بتائیں، اور اگر آپ کو خواب دیکھ کر خوف یا پریشانی محسوس ہو تو بیدار ہونے پر اپنی بائیں جانب 3 بار دھتکار دیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں اور اپنی کروٹ بدل لیں۔ صدقہ و خیرات اللہ کے حکم سے بڑی بلاؤں اور برے خوابوں کے اثرات کو ٹال دیتا ہے، اس لیے ہمیشہ توکل اور دعا کا سہارا لیں۔ امید ہے کہ بکری سے متعلق خوابوں کی یہ تفصیلی تعبیرات آپ کے لیے معلومات اور اطمینان کا باعث بنی ہوں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اچھے خواب دکھائے اور ان کی بہترین تعبیریں ہمارے حق میں فرمائے۔ آمین۔